बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज से 6-7 दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और अताउल्लाह तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा था कि अब हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की मईशत जो है वो साथ नहीं चल सकते। नाज़रीन, उसके बाद जो है ये सूरत हाल पैदा होती गई कि जी आज मीटिंग हो रही है, कल मीटिंग हो रही है और कबीना इसकी मंजूरी दे रही है, आर्टिकल 6 का मुकदमा बन रहा है। सब कुछ होने के बाद अडियाला जेल में बैठा हुआ जो कैदी नंबर 804 है, उसने एक अपना मास्टर स्ट्रोक खेला। पहले उमर अयूब साहब ने पैगाम दिया कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से हमारी कोई लड़ाई नहीं है, वो ज़रा न्यूट्रल हो जाएं। उसके बाद कल अलीमा खान साहबा ने जो एक मैसेज लेके आई कि इमरान खान साहब ने कहा है जी कि जनाब नासिर मुनीर साहब से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप जो है न्यूट्रल हो जाएं और आप न्यूट्रल हो जाएं और आप मुस्लिम नून हमें और आपको लड़ाना चाहती है। इसके ऊपर नाज़रीन बहुत सारे टाउट मैदान में उतरे, टाउट साफ़ी नाम नहीं लेते लेकिन बहुत सारे जिसमें हमारे भाई मेरे कप्तान भी शामिल हैं, चौधरी साहब भी शामिल हैं, मुनीर फ़ारूक साहब भी शामिल हैं। जी कप्तान झुक गया, कप्तान लेट गया, कप्तान मिन्नतें तरले करने लग गया। नाज़रीन कराम, इमरान खान साहब के उस मास्टर स्ट्रोक का आज वैसे तो घबराहट जो है नून लीग में पहले ही शुरू हो गई थी। नवाज शरीफ साहब भी बड़े परेशान थे, राणा सनाउल्लाह साहब का बयान भी आया, आपने देखा, और नवाज जो मुस्लिम नून का कैंप है वो मुकम्मल तौर पर बैकफुट पे चला गया और उस बैकफुट का जो घबराहट है वो आज नज़र आई। यानी इससे पहले एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस कि जी पाकिस्तान तहरीक साहब पर पाबंदी लग गई है, पाकिस्तान तहरीक साहब मईशत एक साथ नहीं चल सकते। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी एक, उसके अंदर मुसद्दिक मलिक साहब ने कहा, वैसे तो वो बड़े गुस्से में लग रहे थे और गुस्सा उनका बनता भी है, फ्रस्ट्रेशन है उनको, फार्म 47 पे बने हुए हैं, किसी वक्त भी जा सकते हैं, तो उनको बड़ा ख़तरा है, बहुत ज़्यादा जो है वो प्रेशर के अंदर है। गुस्सा उन्होंने किया, उन्होंने यानी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो इमरान खान साहब को जो है मुज़ाकरात की पेशकश की, उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जी गुस्सा भी उन्होंने बहुत किया और जो है वो कह रहे थे कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक साहब की वो पार्टी है जिसने जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर गंदी शलवारें लटकाई थी। एक तो वो असदुल्ला खान साहब ने भी इसके ऊपर बात की है, उन्होंने कहा है कि वो शलवारें गंदी नहीं थी, वो उन्होंने धोकर वैसे डाली हुई थी लाइटर मूड में। लेकिन आज देखिए मुसद्दिक मलिक साहब जो गुस्सा कर रहे थे और वो बता रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर इन्होंने शलवारें लटकाई। चलो PTI वालों ने शलवारें लटकाई थी, हाल ही में आपने देख लें, आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मौलाना फजलुर रहमान के साथ एहतजाज करते बड़ी धमकियाँ दी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इलेक्शन के मामले पर। फिर आपको याद होगा आज से तकरीबन आप कह सकते हैं कि 26 साल पहले, बल्कि 27 साल पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर मुस्लिम नून के वर्कर जो हैं वो कायदा तौर पर मुस्लिम जो अंदर दाखिल हो गए थे सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग में और जजेस को जो है वो पिछले दरवाज़ों से अपनी जान बचाकर भागना पड़ी थी। तो इस तरह की बात करने से पहले जो है वो मुस्लिम नून जो है उसे अपने गिरबान में भी झांक लेना चाहिए। अब नाज़रीन, इस वक्त जो है मुस्लिम लीग नून और जो मुस्लिम लीग के वज़ीर और लीडरान हैं उनके अंदर बेयकीनी है, मायूसी है और बड़े बुज़दिली इतनी हो गई है कि एक लीडर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की बात करता है और साथ साथ ही जी फिर कहता है कि हम मुज़ाकरात करें। उधर से कैप्टन सफदर साहब जो हैं वो एक अलग अपनी पार्टी पर खुदकुश हमला कर देते हैं और वो पूछते हैं कि वो हमसे नाराज़ हैं, सोशल मीडिया आपका नाम जो है वो एक्टिव नहीं हो रहा, पार्टी कन्फ्यूज़ है, मियाँ नवाज शरीफ को अलग ना पंजाब हुकूमत में रखा ना वफाकी हुकूमत में, तो फिर रेत तो हाथ से निकलेगी। अभी तक तो यानी सिर्फ बस बोलने की आवाज़ें आ रही हैं, बाकी कोई अमल नहीं हो रहा। और मुस्लिम नून इस वक्त जो है मुसद्दिक मलिक साहब ने गुस्से के अंदर आकर मुज़ाकरात की पेशकश की है, कहते हैं कि हमें निकालना है तो आप निकाल दें। यानी कि आप मुसद्दिक मलिक साहब को पता चल गया कि हम निकलने वाले हैं और कहते हैं कि हमें निकालना है तो आप निकाल दें, लेकिन हम आपको कहते हैं कि आओ आप मुज़ाकरात करें। अब एक तरफ तो मरियम नवाज साहबा कहती थी कि आनी हाथों से जो हम निपटेंगे और दूसरी तरफ जो है फिर वो अताउल्लाह तारड़ साहब ने कहा था कि हम पाबंदी लगा देंगे। अब नाज़रीन वो पाबंदी भी गई और सारा कुछ गया। तो आज मुस्लिम नून जो है वो इस वक्त
تک اتنی کنفیوز ہے کہ اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے۔ کبھی ایسے زرداری صاحب کے پاس جاتے ہیں، انہیں کہتے ہیں آپ کوئی حل کریں، کیونکہ جب یہ فارم 47 پر بن گئے تھے تو انہوں نے یہی سمجھا تھا کہ ہم تو وزیر اعظم بن گئے ہیں، ہمیں کس نے پوچھنا ہے جی، ہمیں کون ہوتا ہے پوچھنے والا، اب ہم سب کو یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، ہم عمران خان کے اوپر کیسز بنا دیں گے۔ لیکن اب یہ ناظرین جو کہتے تھے نا کہ عمران خان کو تو سیاست آتی نہیں ہے، اب اس بندے نے یہ جو ماسٹر اسٹروک کھیلا تھا ایک قسم کا، وہ جو ان کی زبان میں کہتے ہیں کہ انہوں نے مونسر کروایا یا گگلی کروائی تھی، اس کا اثر آپ کو مسلم نون کی چیخوں میں کل بھی نظر آ رہا تھا اور آج بھی نظر آ رہا ہے۔ تو اب میرے صحابی بھائی وہ جو عمران خان صاحب کے اوپر لگا رہے تھے کہ یہ یو ٹرن لے لیا، آرمی چیف کے قدموں میں گر دیا، ہمیں معاف کر دیں، تو اب مسلم نون کے بارے میں وہ کیا کہیں گے؟ اب غریدہ فروغی صاحبہ نے بھی آج اس کے اوپر ٹویٹ کیا ہے کہ یہ کل تھا اور یہ آج کا، اس نے فوٹیج بھی لگائی ہے۔ تو اب وہ جو ہمارے صحابی بھائی ہیں وہ کیا کہیں گے اس کے اوپر، کس طرح اس کو ریئیکٹ کریں گے، کیسے اس کو ڈیفینڈ کریں گے؟ جو کہ عمران خان پر تنقید کر رہے تھے کہ آج مسلم نون نے بھی باقاعدہ طور پر جیسے بھی کہا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، آپ ہم سے مذاکرات کریں۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بیرسٹر گوہر جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ پہلے مسلم نون جو ہے وہ جو ہمارے پی ٹی آئی کے رہنما گرفتار کیے جا رہے ہیں، اوپر سے ورکر اٹھائے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف ہمیں مذاکرات کی پہ دعوت دے رہے ہیں، پہلے اپنا رویہ ٹھیک کریں۔ ناظرین سے اگلی خبر یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے حافظ نعیم الرحمان صاحب نے آج کہا ہے، اور جو ان کے بارے میں شک و شبہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم ہے، وہ آج مکمل طور پر ایکسپوز ہو گئے، اور واقعی وہ بی ٹیم ہے۔ اب دیکھیں نا کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب کی پارٹی نے پہلے اسلام آباد کے 3 لڑکوں کے فارم 45 نہیں دیے، پھر آج حافظ نعیم الرحمان صاحب کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی جو فریش الیکشن کا مطالبہ کر رہی ہے تو یہ پوری دال ہی کالی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ جیتے ہوئے آپ کے پاس فارم 45 ہے تو آپ ٹریبونل کے اندر جائیں اور وہاں جا کے جناب اپنے حلقے واپس لیں۔ تو حافظ نعیم الرحمان صاحب کیونکہ حافظ صاحب کے کہنے پر ہی آئے تھے، تو آج وہ پتہ چل گیا واقعی کہ وہ آئے، اس لیے ان کو روکا بھی نہیں گیا، کسی قسم کی ان کے خلاف کارروائی کوئی نہیں ہوئی، طریق لبیک کے خلاف بھی کارروائی نہیں ہوئی، کسی قسم کی شیلنگ نہیں ہوئی، اور وہ جناب جلسے جلوس بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں وہ خود نہیں آئے بلکہ انہیں لایا گیا ہے، جیسے صاحب کا جماعت اسلامی جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم رہی ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو اس سے اگلی خبر ہے وہ ہے لاہور ہائی کورٹ نے جو 9 مئی کے 12 کیسز میں عمران خان صاحب کی ضمانت منظور کی تھی نا، اب انہوں نے تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے 9 مئی کا۔ ویسے تو بیانیہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر سے جب عمران خان صاحب کی سائفر کیس کے اندر ضمانت ہوئی تھی اور 6 ملزمان جو کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث تھے ان کی ضمانت ہوئی تھی، تو جمال مندوخیل صاحب نے بھی جو کہا تھا، انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ کیا ہم ایک کانسٹیبل کے کہنے پر سابق وزیر اعظم کو غدار کہہ دیں؟ اور یہاں پر بھی جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس نے بھی یہی لکھا ہے کہ پراسیکیوشن کے پاس 9 مئی کے مقدمات میں عمران خان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے، سوائے چند پولیس والوں کے جو کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب جو ہیں وہ جب میٹنگ کر رہے تو ہم نے سن لیا، یعنی پولیس والوں نے پتہ بھی چل گیا کہ میٹنگ ہو رہی ہے، وہ پہنچ بھی گیا اور انہوں نے سن بھی لیا۔ تو جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس نے باقاعدہ طور پر اپنے تفصیلی فیصلے کے اندر لکھ دیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کے اندر ملوث ہونے کا عمران خان صاحب کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے، اور وہ مکمل طور پر اس میں سے بری و ذمہ ہے، اور ان کی جو وہ ریمانڈ والی تھی وہ کلعدم کرا دی جاتی ہے۔ اب ناظرین اس وقت فرسٹریشن ہے، اب کیونکہ جیسا کہ آپ کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ عدلیہ کھڑی ہو چکی ہے، اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اگر باہر نکل آیا تو پھر نیلسن منڈیلا کو لوگ بھول جائیں گے، جب وہ آزاد ہو کے باہر آ جائیں گے تو صورتحال یکسر بدل جائے گی۔ لیکن عمران خان صاحب تو کہہ چکے ہیں کہ میں نے کس سے بدلہ نہیں لینا، لیکن پھر بھی جو ہے وہ یہ خوف جو ہے ان کے اندر موجود ہے۔ اب یہ خوف کس حد تک ختم ہوگا، یہ کیسے ختم ہوگا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔